नायाब की आंखों में शर्मो हया की झलक थी। चेहरे पर नरमी, लेकिन दिल में अनजाना सा इस्तराब छिपा हुआ था। वो अरूसी जोड़े में लिपटी अपने नए घर की दहलीज पर कदम रख रही थी, जहां सबने मुस्कुराकर खुशामदीद कहा, लेकिन एक चेहरा ऐसा भी था जिसमें ना मुस्कुराहट थी ना खुशी की रमक। जरीन एगम, हमजा की माँ, एक बावकार और रिवायती औरत थीं, जिनकी नज़रें नायाब के लिबास, जेवरात और अंदाज को यूं जांच रही थीं जैसे वो बहू नहीं, इम्तिहान में बैठी कोई उम्मीदवार हो। नायाब ने झुककर सलाम किया तो ज़रीन बेगम ने महज सर हिलाकर जवाब दिया, न दुआ न खुशी, जैसे बहू का आना कोई नागवार फर्ज हो। इस पहले लम्हे में ही नायाब के दिल में एक चुभन सी महसूस हुई, जैसे ससुराल की ये नई दुनिया उसके ख्वाबों जैसी हरगिज नहीं। दिल चाहा हमजा की तरफ देखे, कुछ सहारा मिले, लेकिन वो तो दोस्तों में घिरा मुस्कुरा रहा था। ये लम्हा नायाब के दिल में जैसे हमेशा के लिए ठहर गया। दिल ने पहली बार आहस्तगी से कहा, ये सफ़र आसान ना होगा। नायाब की पहली सुबह बहुत उम्मीदों के साथ निकली। उसने खुद को हर तरह से सास की पसंद के मुताबिक ढालने की कोशिश की। नाश्ता ज़रीन बेगम के लिए उनकी मर्जी का बनाया, उनके कमरे में जाकर सलाम किया, उनके तकिए दुरुस्त किए, लेकिन जवाब में सिर्फ खामोशी मिली। ज़रीन बेगम हर बात का जवाब मुख्तसर अल्फाज में देती और उनके लहजे में कभी कभी तलखी छिपी होती, जिसे नायाब साफ महसूस करती। नायाब कभी आईने के सामने खड़ी होकर खुद को देखती और सोचती, आखिर मुझ में ऐसी क्या कमी है जो अम्मी जान को पसंद नहीं आई। एक दिन नायाब ने हिम्मत करके पूछ ही लिया, अम्मी जान, क्या मैंने कुछ गलत किया? ज़रीन बेगम ने एक ठंडी सांस भर कर कहा, कुछ चीज़ें गलत नहीं होती, बस अपनी जगह पर ठीक महसूस नहीं होती। नायाब ये सुनकर खामोश हो गई, लेकिन उसके अंदर एक जंग छिड़ गई। वो खुद को बेहतर साबित करना चाहती थी, लेकिन शायद मोहब्बत का दरवाज़ा सिर्फ कोशिश से नहीं, बर्दाश्त और वक्त से खुलता है। इन दिनों हमजा अक्सर दफ्तर की मसरूफियात में उलझा रहता और नायाब अकेली रह जाती। ज़रीन बेगम के रवैये में सख्ती दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। बात बात पर तनकीद, हर काम में नुक्स निकालना और मेहमानों के सामने तंजिया जुमले नायाब को अंदर से तोड़ने लगे, मगर वो जवाब देने के बजाय खामोशी से आंसू छुपाने लगी। एक दिन ज़रीन बेगम ने साफ लफ्ज़ों में कहा, मेरे बेटे ने मोहब्बत की शादी की है, लेकिन ये घर मोहब्बत से नहीं चलता, उसूलों से चलता है। इस जुमले ने नायाब के अंदर की औरत को झंझोड़ दिया। उसने खुद को मोहब्बत के रिश्ते में बांधकर ख्वाबों को कुर्बान करके ये नया सफ़र शुरू किया था, और अब वही मोहब्बत उस पर ताना बन गई थी। उस दिन वो हमजा के सामने फूट फूट कर रो दी। मैं क्या करूं हमजा, मैं माँ को नाराज़ नहीं करना चाहती, लेकिन वो मुझे कबूल ही नहीं कर रही। हमजा खामोश था, जैसे वो खुद भी किसी उलझन का शिकार हो। वक्त गुजरता रहा। एक दिन नायाब अचानक बेहोश हो गई। जब अस्पताल ले जाया गया तो पता चला कि वो माँ बनने वाली है। ये खबर सुनकर ज़रीन बेगम के चेहरे पर एक लम्हे को हैरत, फिर खामोश खुशी छा गई। उन्होंने पहली बार नायाब की पेशानी पर हाथ रखा और कहा, अब तुम मेरी नायाब नहीं, मेरे पोते की माँ हो। नायाब ने पहली बार उन अल्फाज में मोहब्बत की झलक महसूस की। हमल के दौरान ज़रीन बेगम ने खुद नायाब के लिए खाने बनाए, उसकी दवाएं वक्त पर दीं और रात को उसके कमरे में जाकर देखती कि वो सोई है या नहीं। नायाब को वो बदली हुई ज़रीन बेगम किसी ख्वाब की तरह लगती थी। एक दिन जब नायाब ने कहा, अम्मी जान आप पहले ऐसी न थीं, तो ज़रीन बेगम की आंखों में नमी तैर गई। उन्होंने सिर्फ इतना कहा, कभी दिल पर वक्त की मिट्टी पड़ जाए तो मोहब्बत दब जाती है, अब वो मिट्टी हट गई है। जब नायाब ने एक बेटी को जन्म दिया, ज़रीन बेगम ने सबसे पहले उसे गोद में लिया। आंखों से बहते आंसुओं में खुशी, पछतावा और ममता सब शामिल थे। वो नन्ही कली उन दोनों के दरमियान वो पल बन गई जो बरसों के फासले ख़त्म कर गया। नायाब ने पहली बार ज़रीन बेगम के गले लगकर खुद को बेटी महसूस किया। अब वो हर काम में नायाब का हाथ बटाती, बच्ची को सुलाती, नायाब को मशवरे देती, और यूं लगता जैसे वक्त में सब कुछ बदल दिया हो। घर में अब हंसी गूंजती, हर कमरा खुशबू से महकता, और हमजा वो सुकून महसूस करता जिसकी उसे तलाश थी। एक दिन नायाब ने ज़रीन बेगम के हाथ थामकर कहा, अगर बेटी बनने के लिए माँ बनना पड़ता है तो मैं 1000 बार बनूंगी। ज़रीन बेगम ने आंखों में चमक के साथ कहा, और माँ बनने के लिए कभी कभी बहू बनकर सीखना पड़ता है। तुमने मुझे सिखाया नायाब। से मेहरबान होने लगा था।
صبح کی پہلی روشنی جب نایاب کی کھڑکی سے اندر داخل ہوتی تو زرین بیگم خاموشی سے جھانک کر دیکھتی کہ بچی جاگ گئی ہے یا نہیں۔ وہ اب نایاب کے آرام کا پہلے سے زیادہ خیال رکھنے لگی تھی۔ نایاب جو کبھی تنہائی میں رویا کرتی تھی، اب زرین بیگم کے لمس میں ماں جیسا پیار محسوس کرنے لگی تھی۔ اکثر شام کو جب سورج ڈھلنے لگتا، نایاب بچی کو گود میں لیے لان میں بیٹھ جاتی اور زرین بیگم چائے کے ساتھ اس کے پاس آ جاتی۔ وہ اب ایک ماں اور بیٹی کی طرح باتیں کرنے لگیں، کبھی پرانے قصے، کبھی بچوں کی پرورش کی مشورے اور کبھی بس خاموشی، جو کہ اب بوجھ نہیں بلکہ سکون بن چکی تھی۔ ایک رات نایاب کچن میں کام کر رہی تھی جب اسے زرین بیگم کی پرانی الماری سے آوازیں سنائی دی۔ تجسس کے مارے اس نے جھانکا تو زرین بیگم ایک پرانی تصویر کو ہاتھ میں لیے آنسو بہا رہی تھی۔ نایاب نے آہستگی سے پوچھا، امی جان، یہ کون ہے؟ زرین بیگم نے نم آنکھوں سے جواب دیا، میری بہو جو کبھی میرے دل کے بہت قریب تھی، لیکن قسمت نے اسے مجھ سے چھین لیا۔ وہ لمحہ نایاب پر کھلا جیسے ایک راز، جیسے زرین بیگم کا سخت دل دراصل ایک صدمے کی دیوار تھا۔ نایاب نے پہلی بار زرین بیگم کو سینے سے لگایا بغیر کسی لفظ کے۔ ماں بننے کے بعد اسے اب ماں کے دل کی زبان سمجھ آنے لگی تھی۔ حمزہ نے جب یہ سب بدلا ہوا ماحول دیکھا تو اس کی آنکھوں میں سکون اتر آیا۔ ایک دن وہ نایاب کو لے کر بازار گیا اور واپسی پر جب گھر آیا تو دیکھا زرین بیگم نے خود دونوں کے لیے کھانا تیار کیا تھا۔ نایاب نے حیرت سے پوچھا، امی جان، آپ نے اتنا کچھ کیوں کیا؟ زرین بیگم نے مسکرا کر کہا، ماں بننے کے بعد بیٹی کی خوشی خود کی خوشی لگنے لگتی ہے۔ اس رات جب سب کھانے کی میز پر بیٹھے تو بچی ہنسنے لگی۔ وہ معصوم ہنسی زرین بیگم کے دل میں ایسی لگی جیسے برسوں کا کرب اسی ایک لمحے میں پگھل گیا ہو۔ وہ ہنسی ان کے دل پر پڑی برف کو دھیرے دھیرے پگھلا گئی۔ ایک دن زرین بیگم نے نایاب کو اپنی پرانی سہیلیوں کے سامنے تعارف کرواتے ہوئے کہا، یہ میری بیٹی ہے، میں نے اسے خود چنا، خود آزمایا اور اب خود چاہا ہے۔ نایاب کی آنکھوں سے خوشی کے آنسو بہنے لگے۔ وہ لمحہ اس کی زندگی کا سب سے خوبصورت لمحہ تھا، جب وہ ساس سے بیٹی بن گئی۔ گھر کا ماحول مکمل طور پر بدل چکا تھا۔ اب نایاب کو کسی محبت کی بھیک مانگنے کی ضرورت نہیں تھی، وہ دلوں میں بس چکی تھی۔ حمزہ اکثر کہتا، نایاب، تم نے صرف میری زندگی نہیں بدلی، میری ماں کی روح کو بھی سکون دیا ہے۔ بچی اب چلنے لگی تھی، چھوٹے چھوٹے قدموں سے پورے گھر میں کہکہے بکھیرتی۔ زرین بیگم اب ہر وقت اس کے ساتھ کھیلتی رہتی۔ ایک دن نایاب نے بچی کو گود میں لیے کہا، یہ چھوٹا سا وجود ہمارا رشتہ مضبوط کر گیا امی جان۔ زرین بیگم نے اس کے ہاتھ تھام کر کہا، محبت وقت لیتی ہے، لیکن جب دلوں میں جگہ بنا لے تو عمر بھر قائم رہتی ہے۔ نایاب نے ان کے قدموں میں بیٹھ کر کہا، اگر سب ساسیں بیٹیوں کو وقت، برداشت اور محبت دیں تو ہر گھر جنت بن جائے۔ اس دن وہ تینوں، زرین بیگم، نایاب، حمزہ اور وہ ننھی سی جان، ایک مکمل خاندان کی مانند ہنس رہے تھے۔ محبت کے سائے اب ان کے دلوں پر مستقل سایہ فگن ہو چکے تھے۔ اختتام، محبت وقت مانگتی ہے، مگر بدلے میں سکون، عزت اور ہمیشہ کا رشتہ دیتی ہے۔